बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, वेलकम बैक टू आवर रब्बना दुआ सीरीज़ कोर्स। आज हम इंशाल्लाह रब्बना दुआ 28 को याद करेंगे। रब्बना रब्बना आतिना आतिना मिल्लदुनका मिल्लदुनका रहमतन रहमतन वहय्यि लना वहय्यि लना मिन अमरिना मिन अमरिना रशदा। रशदा रब्बना रब्बना आतिना आतिना मिल्लदुनका मिल्लदुनका रहमतन रहमतन वहय्यि लना वहय्यि लना मिन अमरिना मिन अमरिना रशदा। रशदा रब्बना आतिना रब्बना आतिना मिल्लदुनका मिल्लदुनका रहमतन वहय्यि लना रहमतन वहय्यि लना मिन अमरिना मिन अमरिना रशदा। रशदा रब्बना आतिना रब्बना आतिना मिल्लदुनका मिल्लदुनका रहमतन रहमतन वहय्यि लना वहय्यि लना मिन अमरिना मिन अमरिना रशदा। रशदा रब्बना आतिना मिल्लदुनका रहमतन वहय्यि लना मिन अमरिना रशदा। रब्बना आतिना मिल्लदुनका रहमतन वहय्यि लना मिन अमरिना रशदा। तो प्यारे बच्चों, इसका मीनिंग है, ऐ हमारे परवरदिगार, हमें अपने पास से रहमत अता फरमा और हमारे काम में हमारे लिए रास्ते को आसानी फरमा। तो देखिए बच्चों, इस दुआ में भी जो है हम अल्लाह ताला से उसकी रहमत मांग रहे हैं। हम सबको मालूम है कि अल्लाह ताला जो है रहमान और रहीम है, और ये 2 नेम्स ऑफ अल्लाह सुब्हानो ताला हैं जो अल्लाह ताला की मर्सी को बताते हैं कि अल्लाह ताला कितने ज़्यादा मर्सीफुल हैं। और जब हम सूरह फातिहा पढ़ते हैं उसमें भी अल्लाह ताला को हम कहते हैं कि अल्लाह ताला आप सबसे ज़्यादा मर्सीफुल हैं। तो यहाँ पर हम अल्लाह से यही कह रहे हैं कि आप मर्सीफुल हैं और आप हमें रहमत दीजिए, यानी हमारे ऊपर रहमत कीजिए और हम पर जो है अपना फजल, अपनी रहमतें और बरकतें अल्लाह ताला हम पर नाजिल करे। जब अल्लाह हम पर रहमत नाजिल करेंगे तो क्या होगा, हमारे लिए रिज़्क़ के दरवाज़े खोल दिए जाएंगे, हमारे घर में खुशियाँ आएंगी, सुकून आएगा, हम गुनाह से दूर रहेंगे, हम और ज़्यादा नेकियां करेंगे। तो ये सब क्या है, अल्लाह की ब्लेसिंग्स है। तो अल्लाह की ब्लेसिंग्स जो है हम यहाँ पर मांग रहे हैं, अल्लाह ताला से कह रहे हैं कि अल्लाह ताला अपनी ब्लेसिंग्स जो है मुझे अता फरमा और हमारे काम में हमारे लिए राहयाबी को आसान कर दे। हम जो भी काम कर रहे होते हैं ना प्यारे बच्चों, उसमें कुछ ना कुछ परेशानी आ सकती है, लेकिन जब हम अल्लाह से दुआ मांग कर कोई काम करते हैं तो अल्लाह हमारे लिए आसानी करता है। अगर हमें कोई भी टास्क मिलता है, स्कूल में कोई प्रोजेक्ट कंप्लीट करना है या किसी सब्जेक्ट का हमें असाइनमेंट कंप्लीट करना है या प्रैक्टिकल एग्ज़ाम है, तो हमें उसके लिए पढ़ना है, तो हमें अल्लाह से पहले दुआ करनी चाहिए कि अल्लाह मुझे ये काम में आसानी कर, क्योंकि जब तक अल्लाह ताला आसानी नहीं करेंगे कोई भी काम हम नहीं कर सकते। मोस्ट ऑफ़ द टाइम हम सोचते हैं अरे क्या ये तो मैं कर लूँगी, मुझे तो सब आता है, आई नो एवरीथिंग, दिस इज़ अ पीस ऑफ केक। ऐसा हम अपने आप को जो है बहुत बड़ा समझते हैं और एटीट्यूड में आते हैं। तो अल्लाह ताला की इस दुआ से हमें पता चलता है कि हमें अपने आप को हमेशा हम्बल रखना है। हमें अल्लाह ताला को जो है दुआ करनी है कि जो भी काम हम करने जा रहे हैं उसमें अल्लाह ताला हमें कामयाबी दे, आसानी दे, हमारे लिए रास्ता जो है अल्लाह ताला आसान कर दे। तो प्यारे बच्चों, अल्लाह ही है जो हमें सब कुछ दे सकते हैं। अगर हम कितना भी कुछ भी करने चाहें, लेकिन अल्लाह का जब तक हुक्म नहीं होगा हम नहीं कर सकते। आपने देखा होगा बहुत सारे लोग जो घमंड करते हैं, जो गुरूर करते हैं, जो एरोगेंट होते हैं, वो बहुत बैडली एंड होते हैं, उनका एंड अप करते हैं वो। तो इसलिए जो है हमें हमेशा शुरू से ही जो है अल्लाह ताला से हेल्प मांग कर कोई भी काम शुरू करना चाहिए। कोई भी काम शुरू करने से पहले ये नहीं सोचना चाहिए कि ये तो मैं कर लूँगी, ये तो मुझे कर आता है, ऐसा नहीं सोचना है। हमें सोचना है कि जो भी काम है जो मैं करना चाहती हूँ वो मेरा रब मेरी मदद करेगा तो ही मैं कर सकती हूँ, और इसलिए जो है हमें अल्लाह ताला से कॉन्स्टेंटली जो है दुआ मांगनी चाहिए। तो यहाँ पर जो है 2 चीज़ें हो रही है। पहले तो हम अल्लाह ताला की ब्लेसिंग्स को इन्वोक कर रहे हैं कि अल्लाह ताला अपनी जो ब्लेसिंग है, अपनी जो रहमत है वो मेरे ऊपर नाजिल कीजिए। उसके साथ ही साथ हम अल्लाह से ये भी कह रहे हैं कि कोई भी काम जो है मैं करना चाहूँ तो नहीं कर सकती, मेरी इतनी काबिलियत नहीं, मेरी इतनी जो है
وہ کیا کہتے ہیں میرے اندر اتنی جو ہے پاور نہیں ہے کہ میں جو ہے کوئی بھی کام اپنے آپ سے کر لوں جب تک کہ اللہ تعالیٰ ہمارے کام میں آسانی نہ کرے۔ آپ نے دیکھا ہوگا موسٹ آف دا ٹائم ہم سوچتے ہیں کہ میں کل جو ہے نا یہ کام کر لوں گی، میں کل وہ کام کر لوں گی، لیکن پھر کل آ جاتا ہے اور ہم وہ کام نہیں کر پاتے۔ کیوں؟ کیونکہ ہم سوچتے ہیں کہ ہم سب کچھ کر لیں گے، انشاءاللہ نہیں بولتے، یا یہ نہیں بولتے کہ اللہ مدد کرے گا تو میں یہ کام کر لوں گی، ایسا ہم بالکل نہیں بولتے۔ تو اس لیے جو ہے پیارے بچوں ہمارے ذہن میں یہ بات ہمیشہ رہنی چاہیے کہ جب بھی ہم کوئی کام کرنے کا ارادہ کریں تو ہم یہ دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ یہ کام میرے لیے آسان کر دے۔ جب ہی اللہ تعالیٰ جب ہمارے کاموں میں آسانی کرے گا تبھی ہم وہ کام کمپلیٹ کر سکتے ہیں، ورنہ ہم دنیا کے سب سے پاورفل انسان بھی کیوں نہ ہو، سب سے زیادہ ہم جو ہے انٹیلیجنٹ اور کلیور کیوں نہ ہو، لیکن ہم وہ کام نہیں کر سکتے اگر اللہ ہماری مدد نہ کرے۔ تو ہمیں ہمیشہ ہمبل رہنا ہے، ہمیشہ جو ہے یہ بات سوچنا ہے کہ اللہ ہی کی طرف سے سب کچھ ہوتا ہے، اللہ سب سے بڑھ کر ہے، سب سے بڑھ کر، چاہے کوئی دنیا کا کتنا بھی بڑا پرائم منسٹر ہو یا پریسیڈنٹ ہو، اس سے بھی ابو کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہی ہر چیز کے مالک ہے۔ کوئی بھی پرائم منسٹر یا پریسیڈنٹ کسی ایک کنٹری کا ہوتا ہے، اس کا حکومت اسی ایک کنٹری میں ہی چلتا ہے، وہ اسی ایک کنٹری کو رول کر سکتا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ تو پورے کنٹریز کو رول کرتے ہیں، دونوں جہاں کو، یعنی دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ آسمانوں کی جو مخلوق ہے، فرشتے ہو گئے، جو بھی مخلوق اللہ نے اوپر بنا رکھی ہے، جنت، جہنم، فرشتے وغیرہ، ہر چیز پر اللہ کی حکومت ہے، حتیٰ کہ کیڑے، جانور، مچھلی، اور آپ دیکھ لیجئے پیڑ پرندے اور آسمان، زمین، ہر چیز اللہ کے کنٹرول میں ہے۔ تو ہمیں جو ہے یہ بات ہمیشہ ذہن میں رکھنی ہے اور کبھی اپنے اوپر گھمنڈ نہیں کرنا۔ یوزلی کیا ہوتا ہے جب ہمیں سکسیس ملتی ہے تو ہم گھمنڈ کرنے لگتے ہیں، کہتے ہیں کہ آل دس ہیپن بیکاز آف می، بیکاز آئی ایم ویری انٹیلیجنٹ، آئی ایم ویری اسمارٹ، تو ہم اپنے آپ کو پریز کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارے اندر کتنا ایروگنٹ نیچر ہے۔ تو ہمیں اس سے پیچھا چھڑانا ہے اور ہمیشہ جو بھی سکسیس ہمیں ملے، ہمیشہ اس کا کریڈٹ سب سے پہلے کس کو دینا ہے؟ اللہ تعالیٰ کو، کہ اللہ کا حکم ہوا، اللہ نے چاہا، اللہ نے ہیلپ کی تو یہ میرا کام ہوا ہے، اس کے بعد میں نے بھی محنت کی ہے۔ تو یہ بات ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھیے بچوں، کبھی بھی گھمنڈ اور غرور نہیں کرنا چاہیے، ورنہ ایسے لوگوں کو اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی سزا دیتا ہے اور آخرت میں بھی دیتا ہے۔ تو یہ ایک دعا ہے، تھوڑی سی ڈیفیکلٹ ہوگی شاید یاد کرنے کے لیے، اس کے ورڈز تھوڑے مشکل ہیں، بٹ بہت ایزی اور شارٹ دعا ہے، اور اس میں جو ہے ہم اللہ تعالیٰ سے اس کی بلیسنگز کو مانگ رہے ہیں اور اللہ سے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ اللہ ہمارے لیے راستہ آسان کر دے کہ ہم تیرے دین پر قائم ہو، تیرے دین پر چل سکے، اور اللہ تعالیٰ سے ہم یہ کہہ رہے کہ اپنی بلیسنگز مجھے دو، یعنی جو بھی اللہ کی رحمت ہے جس فارم میں بھی ہے، چاہے وہ گھر میں اچھا کوئی گفٹ آئے، کوئی مہمان آئے، یا پھر ہم کوئی نئی چیز لے، یا جو ہے ہمارے پاپا کو جو ہے ہمارے فادر کو کوئی اچھی جاب مل جائے، کوئی بھی بلیسنگ ہو سکتی ہے وہ، تو ہمیں کانسٹنٹلی اللہ تعالیٰ سے اس کے بلیسنگز کو مانگنا چاہیے تاکہ اللہ تعالیٰ اچھے سے اچھی چیزیں جو ہے ہمارے گھروں میں بھیجیں اور اللہ کی بلیسنگز ہمیشہ ہمارے اوپر برستے رہیں۔ آئی ہوپ کہ آپ کو اس کی تشریح سمجھ میں آئی ہوگی۔ دعا کو اچھے سے یاد کرو بیٹا، پریکٹس کرو اور اس کو مانگتے رہو۔ جزاکم اللہ خیرن کثیرا۔ امید ہے مجھے کہ آپ ہماری ویڈیو کو لائک کریں گے، کمنٹ کریں گے اور اس کو دوسروں تک شیئر کریں گے تاکہ یہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ پلیز لائک کیا کیجیے تاکہ ہمیں انکریجمنٹ